अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक नाकाबिल यकीन और पुरअसरार कहानी। वो एक टैक्सी ड्राइवर था। जो टैक्सी उसे चलाने के लिए दी गई थी वो उसके मरहूम बाप की थी और बेवा माँ की मलकियत थी। वो इस काबिल तो नहीं था कि गाड़ी उसके हवाले की जाती, लेकिन बहन भाइयों में सबसे बड़ा था। अगर उस पर भरोसा ना किया जाता, उसके कंधों पर जिम्मेदारियों का बोझ ना डाला जाता तो उसका बितक जाना बचा था। लेकिन पहले ही माँ उसने साबित कर दिया कि वो ना अहल और निकम्मा है, जब उसने टैक्सी की आमदनी के बजाय कर्ज़ों की लिस्ट माँ के हाथ में थमा दी। जो टैक्सी महीनों बगैर किसी टूट फूट के चलती रहती थी, उसने एक ही महीने में कई बार वर्कशॉप जाकर रिकॉर्ड तोड़ दिया था, जिसकी तमाम तर जिम्मेदारी अजमल पर ही आयद होती थी। माँ ने जैसे तैसे उसके बाप की जमा पूंजी में से वर्कशॉप का कर्ज अदा कर दिया, मगर चाबी भी उससे वापस ली और सबसे छोटे बेटे अकमल के हाथ में थमा दी, जिस पर वो मुश्तइल हो गया। उसने भाई को मारा। माँ दरमियान में आई तो उसको भी 2-3 हाथ जमा दी और घर से निकल गया। माँ के कदमों तले जन्नत होती है, उसने अपनी जन्नत खुद ही गंवा दी और दर दर की ठोकरें खाने लगा। वो अजीज़ो अकारिब में जिसके पास भी गया उसे धुतकार दिया गया, उस पर लान तान की गई। गोया जन्नत के मुंह फेरते ही दुनिया वालों ने भी उससे मुंह फेर लिया। मजबूरन वो वैगनों में कंडक्टरी करने लगा और अपने एक दोस्त की वर्कशॉप में रात बसर करने लगा। इन वाक़यात ने उसका दिमाग उलट दिया था। उसे अपनी हरकतें मस्बत और दूसरों का रवैया मनफी दिखाई देने लगा। उसके अंदर इंतकाम की अजीब सी चिंगारी सुलगने लगी। वो इस बात के पीछे पड़ गया कि वो कोई ऐसा इल्म सीखेगा जिसके ज़रिए अपने ऊपर जुल्म करने वालों को जलाकर भस्म कर देगा, बैठे बैठे दौलत को अपने पास बुला लेगा। और इस जुस्तजू में वो एक आमिल की चौखट पर पहुंच गया। आमिल नासिर बंगाली बांग्लादेश से भागकर गैर कानूनी तौर पर कराची चला आया था और यहाँ पहुँचते ही आमिल बन गया था। वो एक ऐसे उस्ताद का शागिर्द था जो बंगाल का नंबर 1 जादूगर कहलाता था। काले इल्म, सफली इल्म और जादू टोने करने और उसकी काट करने में माहिर जाना जाता था। अपने उस्ताद की तरह उसने भी चंद ऐसे मंतर हिफ्स कर लिए थे जिसके ज़रिए वो किसी की भी आंखों में झांकता था और उसे अपना मामूल बना लेता था। जो एक बार उसके जाल में फंसता था वो फिर मुश्किल से ही निकल पाता। अजमल भी जब पहली बार उसके सामने पहुंचा तो उसका मुरीद हो गया। आमिल नासिर बंगाली के घुटने उस वक्त तक पकड़े रहा जब तक उसने इल्म सिखाने की हामी नहीं भरी। नासिर बंगाली ने रोबदार लहजे में उससे कहा, मैं तुम्हारा काम कर दूंगा, लेकिन मेरी एक शर्त है। अजमल ने उसके सामने हाथ जोड़ते हुए कहा, आमिल जी, तुम जो बोलोगे मैं करने के लिए तैयार हूँ। फिर आमिल ने बगैर झिझके बड़ी रवानी में कहा, तुम्हें एक हसीनो जमील महिला मेरे लिए लाना पड़ेगी। महिला का लफ्ज़ उसके लिए नया था। उसने परेशान होकर पूछा, ये महिला क्या है? क्या किसी परिंदे या जानवर का नाम है? आमिल ने गरज कर कहा, महिला यानी कंवारी लड़की। तुम मेरे लिए कंवारी लड़की लेकर आओगे तो मैं तुम्हें दूसरों को मारने का इल्म सिखाऊंगा और दौलत लाने का भी इल्म बताऊंगा। वो आमिल का मुंह देखते हुए सोचने लगा। आमिल नासिर बंगाली ने हकीकतन घाट घाट का पानी पिया था। रोज़ाना 20 चेहरे देखता और उन्हें पढ़ता। उसके सामने अजमल की हैसियत बहुत ही मामूली सी थी। उसने सोचों में गुम देखकर कहा, क्या बात है, तुम किधर गुम हो गए? वो चौंकते हुए बोला, कुछ नहीं, तुम्हारे मुंह से लड़की का नाम सुनकर मुझे लड़कियां याद आ गई थीं। मेरी वर्कशॉप जहां मैं रात बसर करता हूं, उसके सामने ही एक टूटे फूटे मकान में एक बेवा औरत रहती है। इसकी 2 बेटियां हैं, दोनों ही खूबसूरत हैं। छोटी बेटी मुझे पसंद करती है, आते जाते मुझे इशारे करती है, मैं भी उसे चाहता हूँ। मगर क्या? उसकी बड़ी बहन बहुत सख्त तबीयत की है। लोग कहते हैं कि उस पर किसी का साया है, इसलिए खूबसूरत होने के बावजूद इसका रिश्ता कहीं से नहीं आता। एक तो रिश्ते आए भी, उसे पसंद करके गए भी, लेकिन उससे अगले रोज़ उस लड़के की मौत वाक़ई हो गई। सबका ख्याल यही है कि उस पर जिस जिन का साया है उसी ने उनको मारा है। आमिल कहने लगा, तुम बेफिक्र हो जाओ, उसको मेरे पास लेकर आओ, मैं उसको जलाकर भस्म कर दूंगा। आमिल जी, ये बहुत मुश्किल काम है। उसके घर में दाखिल होने के लिए, उसकी माँ से बात करने के लिए मुझे उसके घर के अंदर जाना होगा और उस लड़की को फिर अपने जाल में फांसने के लिए आपको मेरे साथ चलना होगा। चलो तो आज ही तुम्हारा रिश्ता लेकर उसके घर चलते हैं।
تم اس کے ساتھ شادی کرنے کے لیے تو تیار ہو نا؟ اجمل نے جواب دیا، عامل جی، نہ تو نوکری ہے نہ رہنے کے لیے کوئی جگہ، ایسے میں… ابھی وہ بات مکمل بھی نہیں کر پایا تھا کہ عامل نے ہاتھ اٹھا کر اسے بولنے سے منع کر دیا اور اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ پھر چند لمحوں بعد آنکھیں کھولتے ہوئے خوشی بھرے لہجے میں بولا، ہو گیا ہے تمہارا کام۔ وہ کیسے عامل جی؟ میری ایک مریدنی ہے، کل ہی میرے پاس آئی تھی، اسے میاں بیوی کی ضرورت ہے، تم کو نوکری بھی مل جائے گی اور رہنے کے لیے کوارٹر بھی، بس تو اب مجھے اپنے سسرال لے چلو۔ جب وہ اس بیوہ کے گھر پہنچے عصر کا وقت تھا۔ عامل نے بزرگ کی حیثیت سے اجمل کے رشتے کی بات کی۔ جب تمام معاملات طے ہو گئے، شادی کی تاریخ آنے والے جمعے کے دن کی پڑ گئی تو مٹھائی منگوائی گئی۔ مٹھائی کھاتے کھاتے عامل ایک دم سے رک گیا۔ ہاتھ میں پکڑا ہوا لڈو پلیٹ میں وہیں رکھتا ہوا بیوہ عورت سے بولا، لو بہن، مجھے اس گھر میں سائے کے ہونے کا پتہ چل رہا ہے۔ اس عورت نے چونک کر پہلے عامل کو دیکھا، پھر مجھے دیکھنے لگی۔ میں نے کہا، امی جی، ہمارے عامل جی بہت پہنچے ہوئے ہیں، جہاں کوئی بھی بھوت پریت یا جن کا سایہ ہوتا ہے انہیں فوراً پتہ چل جاتا ہے۔ میں نے لوگوں کی زبانی سنا ہے، لیکن آج تو عامل جی نے ثابت کر دیا۔ اگر واقعی ایسی کوئی بات ہے تو عامل جی کو بتا دیں، یہ پورے گھر کی بندش کر دیں۔ جب تک وہ بول رہا تھا، عامل نے اپنی آنکھیں بند کر لی تھیں اور زیر لب کچھ بڑبڑا رہا تھا۔ اجمل کے رکتے ہی عجیب سے لہجے میں بولا، سایہ گھر پر نہیں ہے، کسی انسان پر ہے۔ اس گھر میں جو جو رہتا ہے اسے ہمارے سامنے لے آؤ، ابھی پتہ چل جائے گا۔ عورت ویسے ہی ان معاملات میں ڈرپوک ہوتی ہے، بیوہ ہونے کے بعد تو مزید بزدل کمزور دل ہو جاتی ہے۔ فوراً گھبرا گئی۔ وہ اپنی دونوں بیٹیوں کو عامل کے سامنے نہیں لانا چاہتی تھی، لیکن عامل نے اتنا ڈرا دیا کہ اس نے گھبراہٹ میں دونوں بیٹیوں کے نام لے کر آواز دی، بطول، نجمہ، جلدی سے ادھر آؤ۔ وہ دونوں ماں کی فرما بردار تھیں، ایک آواز پر دوڑی چلی آئیں۔ ان کے آتے ہی عامل نے گرجدار لہجے میں کہا، دونوں زمین پر آلتی مالتی مار کر بیٹھ جاؤ۔ بیٹیوں نے ماں کی طرف دیکھا، ماں نے اشاروں میں بیٹھنے کے لیے کہا۔ وہ دونوں سر پر دوپٹہ لے کر بیٹھ گئیں۔ عامل زیر لب کچھ پڑھتا ہوا دونوں پر باری باری پھونکنے لگا۔ 4-5 بار پھونکنے کے بعد پھر آنکھیں بند کر کے ان کے سامنے بیٹھ گیا اور بولنے لگا، بدذات، میرا نام عامل ناصر بنگالی ہے۔ میں تم سے کہتا ہوں، مہیلا کو چھوڑ کر چلا جا، نہیں تو مار مار کر تمہارا ستیہ ناش کر دوں گا۔ اس نے اپنی آنکھیں کھول دیں اور بات جاری رکھی، میری آنکھوں میں جھانک۔ دونوں بہنوں نے بیک وقت اپنا جھکا ہوا سر اٹھایا اور پھر ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر آنکھوں ہی آنکھوں میں اشارہ کرنے کے بعد چھوٹی بہن اٹھ کر چلی گئی۔ بڑی نے اپنی آنکھیں اس عامل کی آنکھوں میں ڈال دیں۔ دونوں ایک دوسرے کو گھورنے لگے۔ عامل چند ہی لمحوں میں ہار گیا، پلکیں جھپکاتا ہوا بولا، لو بہن، اس لڑکی کا مکمل علاج کروانا پڑے گا، اس کو میرے آستانے پر لے آنا یا اجمل کے ساتھ بھیج دینا۔ بیوہ نے کہا، ہاں میں لے آؤں گی، لیکن بطول کی شادی کے بعد۔ اجمل اور بطول کی شادی ہو گئی۔ 3-4 دنوں تک اجمل نئی نوکری اور نئی دلہن کے نشے میں دھت رہا۔ اسے عامل کی طرف جانے کا موقع ہی نہیں ملا۔ 5ویں دن عامل خود اس کے سرونٹ کوارٹر میں پہنچ گیا اور اس پر برس پڑا کہ وہ جان کر نجمہ کے علاج میں دیر کر رہا ہے۔ اگر اسے کچھ ہو گیا، وہ مر گئی تو وہ اسے بھی مار دے گا، اور بیوی سے علیحدگی میں اسے دبی آواز میں یہ بھی سمجھا دیا کہ نئے چاند کے نظر آنے سے پہلے اپنا عمل شروع کر دے، ورنہ وہ کبھی اپنا مقصد حاصل نہیں کر سکے گا۔ 6 دن نجمہ اپنی ماں کے ساتھ بہن کے گھر جانے کے لیے آئی۔ اسی دن یہ بات بھی طے پا گئی کہ نئے چاند کے شروعات کے ساتھ ہی نجمہ کا علاج شروع ہو جائے گا۔ نجمہ نے اپنی بہن کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ رضامندی ظاہر کر دی، اور پھر دونوں ماں بیٹی بطول کو لے کر اپنے گھر چلی گئیں۔ جس دن بیوی اپنے میکے گئی، اجمل چلہ کاٹنے والا سامان خرید کر عامل کے پاس پہنچ گیا، جن میں ایک شراب کی خالی بوتل تھی، مٹی کی ایک ہنڈیا، 10-12 چھوٹے چھوٹے سے پلاسٹک کے گڈے، اگربتیوں اور موم بتیوں کے پیکٹ تھے۔ عامل نے عمل کا طریقہ بتانے سے پہلے اپنے پاس سے ایک بوتل پانی دیتے ہوئے کہا کہ یہ 40 مردوں کو نہلایا گیا پانی ہے، اس پانی سے اچھی طرح اس بوتل کو دھو لے۔ اس کے بعد طریقہ بتاتے ہوئے کہا کہ 40 دنوں تک اسے ہر رات 12 بجے سے لے کر 2 بجے تک ایک منتر جاپ کرنا ہے، اور پڑھ پڑھ کر شراب کی بوتل کا ڈھکن اٹھا کر پھونک مارنا ہے۔ کمرے میں صرف ایک موم بتی روشن کرنی ہے اور اگربتیاں جلانی ہیں۔ اسے یہ بھی بتایا گیا کہ اگر درمیان میں وہ ڈر گیا، خوف زدہ ہو کر منتر گڑبڑا گیا، تو اس کا ذمہ دار وہ خود ہوگا۔ اس کا دماغ بھی الٹ سکتا ہے اور یہ مر بھی سکتا ہے۔ اجمل کے دماغ پر جیسے بھوت سوار تھا۔
उसे ना ही दिमाग उलट जाने की परवाह थी और ना ही अपनी मौत की। वो दूसरों को मारने के नशे में हर मरहले से गुजरने के लिए तैयार था। पहली रात उसे पहला तजर्बा हुआ जब मंत्र पढ़ने के दौरान मोमबत्ती की लौ भड़कने लगी और फिर वो बुझ गई। कमरे में मुकम्मल तारीकी छा गई। अजीबोगरीब आवाज़ें गूंजने लगीं, जैसे बहुत सारे लोग एक साथ रो रहे हों, और फिर एकदम से कोई उसके कंधों पर सवार हो गया। वो मंत्र पढ़ता हुआ उठना चाहता था, लेकिन बोझ इस कदर ज़्यादा था कि उठना मुमकिन नहीं था। वो ज़ोर ज़ोर से मंत्र पढ़ने लगा। जैसे ही उसने 40वीं बार मंत्र पढ़ा, बोझ उस पर से गायब हो गया। वो खौफ की वजह से पसीने पसीने हो गया था। बड़ी हिम्मत करके उसने दोबारा मोमबत्ती रोशन की। कमरे में उजाला हुआ तो उसकी जान में जान आई। उसने शराब की बोतल उठाई, उसका ढक्कन खोला, उसमें फूंक मारी और बंद कर दी। दूसरे कमरे में बेवा औरत और नजमा दूर बैठी हुई थी। आमिल नासिर नजमा के करीब था, ज़ेरे लब कुछ पढ़ रहा था। पढ़ते पढ़ते उसने नजमा के चेहरे पर फूंक मारी। नजमा ने अपनी बंद आंखें खोल दी। आमिल ने फौरन अपनी आंखें उसकी आंखों में डाल दी और फिर अजीब से लहजे में बोलने लगा, मैं जानता हूँ तुम कौन हो। नजमा ने भी अपनी आवाज़ भारी कर ली और बोली, मेरा नाम नजमुल हादी है। मैं भी तुझे अच्छी तरह जानता हूँ। तू मेरा पीछा छोड़ दे वरना मैं तुझे उल्टा कर दूंगा। तेरे पास जादुई कुव्वत है और मेरे पास जिन्नाती कुव्वत। आमिल ने झुंझुलाकर गुस्से से कहा, तू साला झूठ बोलता है, मेरे साथ ड्रामा कर रहा है। सीधी तरह इस लड़की का पीछा छोड़ दे। इतना कहने के बाद वो ज़ोर ज़ोर से मंत्र पढ़ने लगा और नजमा ज़ोर ज़ोर से कहका लगाने लगी। एक हफ्ते तक आमिल और अजमल के चिल्ले इसी तरह चलते रहे। दूसरा हफ्ता शुरू होते ही दोनों के चिल्ले में जादुई असर पैदा होना शुरू हो गया। अजमल बदरूहों का मुकाबला करने का आदी हो गया और नजमा आमिल नासिर की मामूल बन गई। रफ्ता रफ्ता उसका हुस्न मान पड़ने लगा। उसका भरा भरा बदन सुकड़ने लगा। बेवा को परेशानी लाहक हुई तो आमिल ने यह कहकर उसे समझा दिया कि नजमा पर से जिन बड़ी मुश्किल से जा रहा है। जब नजमा मुकम्मल तौर पर जिन से आज़ाद हो जाएगी तो फिर से सेहतयाब होना शुरू हो जाएगी। लेकिन चंद दिन और गुजरने के बाद वो बिस्तर के साथ लग गई और फिर अमल शुरू होने की 25वें दिन वो मर गई। बेवा माँ और बहन ने आमिल के खिलाफ FIR कटवा दी, क्योंकि पोस्टमार्टम की रिपोर्ट से ये साबित हो गया था कि उस आमिल ने 20-22 दिनों तक मुसलसल नजमा को इस्तेमाल में रखा था, उसके साथ ज़्यादती करता रहा था और अपने काले इल्म के ज़रिए नजमा को गूंगा और बहरा बना दिया था। बतूल ने थानेदार को बताया कि नजमा हकीकत में आमिल नासिर बंगाली से इंतकाम लेना चाहती थी, क्योंकि उसने उसकी बचपन की सहेली को बर्बाद किया था। अपने काले इल्म से उसके ससुराल वालों के कहने पर सहेली का दिमाग इस तरह उल्टा कर दिया था कि उसने एक दिन खुद ही अपने आप पर मिट्टी का तेल छिड़ककर आग लगा ली थी। जब नजमा को ये पता चला कि अजमल भी इसी आमिल का मुरीद है तो उसने मुझे अजमल को अपनी तरफ रागिब करने के लिए कहा। अजमल भी अपने घर से ठोकर मार कर निकाल दिया गया था और हमारे वालिद की वफ़ात के बाद हमारे ख़ानदान ने भी हमें ठुकरा दिया था। हमसे सारे रिश्ते नाते तोड़ दिए थे, क्योंकि मेरा बाप एक नंबर का अयाश था, लड़कियों की दलाली करता था। चुनाचे मेरे लिए अजमल जैसा रिश्ता ही मिल सकता था और मेरी बहन आमिल नासिर तक पहुंच सकती थी। लेकिन अफसोस मेरी बहन उसके जादुई असर के ताबे हो गई। लेकिन मुझे इतना भरोसा है कि वो मरने के बाद भी अपना इंतकाम लेगी, अपनी सहेली का इंतकाम लेगी, क्योंकि अब वो जिस्म की कैद से आज़ाद हो चुकी है। बतूल का बयान आमिल के लिए चैलेंज था। थाने में बंद होने के बावजूद उसने नजमा के भूत से काट करने के लिए लॉक में ही बंदोबस्त कर लिया था और इसके लिए थानेदार को कुछ रकम भी दी थी। सिपाहियों को भी खुश किया था। 25वीं शब शुरू हो चुकी थी। लॉकअप में कोई भी नहीं था। आमिल अकेला बैठा हुआ था। उसके सामने अगरबत्तियां जल रही थीं। सामने ही शराब की खाली बोतल बकरी के खून से भरी हुई पड़ी थी। थाने के लॉकअप की तमाम बत्तियां बुझा दी गईं तो आमिल ने मोमबत्ती रोशन कर दी। उसका लॉकअप रोशन हो गया। वो आंखें बंद करके ज़ोर ज़ोर से मंत्र पढ़ने लगा। दूसरे लॉकअप में जो कैदी थे वो भी उठकर बैठ गए और आमिल को देखने लगे। जो संतरी फेरे पर थे वो भी टहलने के बजाय एक जगह रुक गए। एक टिक लॉकअप की जानिब देखने लगे। उनके अंदर तजस्सुस था कि अब क्या होने वाला है। देखते ही देखते आमिल उठकर खड़ा हो गया। मंत्र पढ़ने की बजाय गंदी गंदी गालियां बकने लगा। सब ने समझ लिया कि इसने जिसके लिए मंत्र पढ़ा था वो आ गई थी, सिर्फ इसे ही दिखाई दे रही थी। नजमा ने मर्दाना आवाज़ में कहा, ए आमिल, मैं जो चाहता था
مگر نجمہ کی محبت میں کر نہیں سکا، وہ تو نے کر دیا۔ تو نے نجمہ کو مار کر میرے پاس پہنچا دیا۔ یہ میرے لیے خوشی کی بات ہے، تیرا بہت بڑا احسان ہے، لیکن افسوس میں تجھے اس احسان کا بدلہ کچھ اچھا نہیں دے سکتا، کیونکہ تو انسان کہلانے کے لائق نہیں۔ تو انسان کے روپ میں شیطان ہے، وہ شیطان جو اللہ کا نافرمان ہے۔ میں آگ سے ضرور بنایا گیا ہوں، مگر میں اللہ کا نافرمان نہیں ہوں۔ جہاں انسان کا ذکر آتا ہے وہاں میرا بھی نام لیا جاتا ہے۔ عامل کہنے لگا، تم کوئی بھی ہو، میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ دیکھنے والی آنکھیں عامل کو دیکھ رہی تھیں، اسے سن رہی تھیں، انہیں جن کی آواز بھی آ رہی تھی، لیکن دکھائی کوئی نہیں دے رہا تھا۔ اسی وقت نجمہ کے جن نے اس کی گردن اپنے شکنجے میں پکڑ لی اور فرش سے 4-5 فٹ اوپر اٹھا کر پھر زمین پر چھوڑ دیا۔ وہ اپنے ہی سامان پر گرا، بوتل ٹوٹ گئی، بکری کا خون اس کے کپڑوں پر لگ گیا، فرش پر بکھر گیا۔ وہ سمجھا بوتل ٹوٹ کر اس کے کولے میں لگ گئی ہے اور خون اس کا ہے۔ وہ خوف سے چیخنے لگا، ارے ارے مجھے بچاؤ، مجھے بچاؤ، لیکن کسی میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ کوئی لاک اپ کا دروازہ کھول کر اندر آتا۔ قیدی، سپاہی سبھی خوفزدہ تھے اور خوفزدہ نگاہوں سے عامل کا حشر دیکھ رہے تھے۔ وہ بری طرح پٹ رہا تھا، مار کھا رہا تھا، اور آخر نجمہ کے جن نے اس کے کھلے ہوئے منہ میں اپنا ہاتھ ڈالا اور زبان گدی سے کھینچ کر باہر نکال دی۔ عامل اور بکرے کا خون آپس میں مکس ہو گیا اور وہ بے ترتیب انداز میں فرش پر گر کر تڑپنے لگا اور جسم بے جان ہو گیا۔ عامل کے گرفتار ہوتے ہی اجمل بھی روپوش ہو گیا تھا، لیکن اس نے اپنا چلہ جاری رکھا تھا۔ جب عامل کی موت ہوئی اس وقت وہ ایک برف خانے میں موجود تھا جہاں ٹوٹے پھوٹے برف کے سانچے رکھے ہوئے تھے۔ وہ ان کے درمیان موم بتی اور اگربتی جلائے بیٹھا ہوا تھا۔ یہ برف خانہ اس کے ایک دوست کا تھا۔ 25ویں شب کی دوپہر گزر چکی تھی۔ وہ ایک ٹک موم بتی کی لو کو دیکھ رہا تھا اور منتر پڑھتا جا رہا تھا۔ اس نے 24 دنوں میں موم بتی کی لو پر قابو پا لیا تھا۔ اب وہ نہ ہی بھڑکتی تھی اور نہ ہی بجھتی تھی۔ 40 مردے اسے صاف دکھائی دینے لگے تھے۔ وہ شمع کے سامنے پروانوں کی طرح منڈلا رہے تھے۔ ایک دم سے ان میں 41واں وجود نمودار ہو گیا۔ وہ اس روح کو دیکھتے ہی چونک گیا۔ منتر پڑھتی ہوئی زبان رک گئی۔ بے اختیار اس کے منہ سے نکلا، تم؟ بس ایک لمحہ ہی تو ہوتا ہے جب انسان کی سانس رکتی ہے اور وہ روح میں تحلیل ہو جاتا ہے۔ بس ایک ہی لمحہ ہوتا ہے جب زبان سے کوئی بات نکلتی ہے اور پوری ہو جاتی ہے، جب مجرم چپ ہوتا ہے اور گرفت میں آ جاتا ہے۔ اب اجمل بھی گرفت میں آ گیا۔ 40 مردوں کی بھٹکتی ہوئی روحوں نے اس پر حملہ کر دیا۔ وہ اسے پکڑ کر اپنی اپنی طرف کھینچنے لگے، اس کی جسم کی بوٹیاں نوچنے لگے۔ وہ چیخنے چلانے لگا، مدد کے لیے اپنے عامل کو پکارنے لگا، مگر عامل تو لاک اپ میں پہلے ہی مر چکا تھا۔ ایسے وقت نجمہ کے جن نے اپنے ہاتھ پاؤں چلانے شروع کر دیے اور دیکھتے ہی دیکھتے 40 روحیں وہاں سے چلی گئیں۔ اب وہاں صرف وہ دونوں آمنے سامنے رہ گئے۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھ آگے بڑھا دیے۔ مجھے معاف کر دو نجمہ، میں تمہارا مجرم ہوں۔ نجمہ کے جن نے اس کے دونوں ہاتھ پکڑ لیے، اسے اپنی طرف کھینچتے ہوئے کہا، حرام زادے، میں نے تجھے اس لیے نہیں بچایا کہ تجھے زندہ چھوڑ دیا جائے، تجھے مرنا ہے اور میرے ہی ہاتھوں سے مرنا ہے۔ اس نے ہکلاتے ہوئے کہا، میں تمہاری بہن کا سہاگ ہوں، کیا تم مجھے مار کر اپنی بہن کو بیوہ کر دو گی؟ نجمہ کے جن نے اسے گریبان سے پکڑ لیا اور پوری طاقت سے چھت کی طرف اچھال دیا۔ وہ چھت پر جا لگا اور پھر نیچے چلا آیا۔ نجمہ کے جن نے کہا، میں نجمہ نہیں ہوں، میں اس کا عاشق جن ہوں۔ تو نجمہ کی بہن کا سہاگ ہے، میرا نہیں۔ تو میری نجمہ کا قاتل ہے۔ تو نے اس کی معصومیت ایک درندے کے ہاتھوں ختم کروا دی، اس کا حسن داغدار کر دیا۔ جسے میں چھونے سے خود کو روکتا تھا اسے ایک شیطان نے چھو لیا، اور اس کا ذمہ دار صرف تو ہے۔ میں اس شیطان کو تو شیطان کی موت مار کر آ رہا ہوں، اب تیری باری ہے۔ اتنا کہنے کے بعد اس نے اجمل کو اٹھا کر برف کے سانچوں پر پھینکنا شروع کر دیا۔ برف بننے کا شور اتنا تھا کہ کسی کو خبر ہی نہیں ہوئی کہ اندر اجمل کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ انہیں اس وقت پتہ چلا جب ایک سانچے میں سے برف کی سل باہر نکلی تو اس سل کے اندر اجمل کا مردہ جسم جمع ہوا تھا۔ وہ بھی برف کے ساتھ برف بن چکا تھا۔ 25ویں شب شیطانی بنگالی عامل اور اجمل کے خاتمے کے ساتھ اختتام پذیر ہو چکی تھی۔